वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून। ये तीसरी सिफ़त है मुत्तक़ीन की, जिनके लिए अल्लाह ने कुरान हिदायत बनाकर नाज़िल फरमाया। व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, अल्लाह ने जो उनको दिया है उसमें से वो खर्च करते हैं। रिज़्क़ भी हो सकता है, इसके अलावा बेशुमार नेमतें हैं। बल्कि यूँ कहा जाए कि जो अल्लाह ताला ने उसको आज़ाद दिए हैं, ये भी अल्लाह के दिए हुए हैं। अगर किसी मुसलमान भाई को इसकी ज़रूरत हो तो वो उसके काम आता है, तो ये भी उसका खर्च करना है। तो जो भी अल्लाह ने उनको दिया है वो खर्च करते हैं, लेकिन इसमें शर्त ये है कि वो रब के नाम का हो। अगर अल्लाह का दिया हुआ किसी और के नाम पे खर्च करेगा तो उस पे उसको सवाब नहीं मिलेगा, बल्कि वो शिरक के ज़ुमरे में आएगा और उसको अजाब होगा। तो अल्लाह की राह में खर्च करने की फजीलत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबानी बयान फरमाई है। सूरह इब्राहीम आयत नंबर 31 के अंदर अल्लाह फरमाते हैं, कुल इबादियल्लज़ीना आमनू युक़ीमुस्सलाह व युनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानिया मिन क़ब्लि अन यअतिय यौमुन ला बैयुन फ़ीहि वला ख़िलाल। ऐ पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदों से कह दो जो मोमिन हैं, ईमान वालों से कह दो, युक़ीमुस्सलाह व युनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़नाहुम सिर्रन व अलानिया, कि वो नमाज को कायम करें और जो मैंने उनको रिज़्क़ दिया है उसमें से वो खर्च करें, एलानिया भी और छुप कर भी। एलानिया खर्च करना भी जायज़ है और छुप कर खर्च करना भी जायज़ है। शर्त ये है कि वो रियाकारी से बच जाए। चूँकि रियाकारी ये शिरक है, जिसे हम शिरक असगर कहते हैं, तो इससे बचकर अल्लाह की राह में खर्च करे। अल्लाह फरमाते हैं, मेरे मोमिन बंदों से कह दो कि नमाज कायम करें और मेरी राह में खर्च करें, पोशीदा, छुप कर और एलानिया, मिन क़ब्ल अन यअतिय यौमुन ला बैयुन वला ख़िलाल, उस दिन के आने से पहले पहले कि जिस दिन कोई बै नहीं होगी, कोई अदल नहीं होगा। ये नहीं होगा कि उस दिन अल्लाह ताला कोई चीज़ ले लें और उसके बदले में इसको जहन्नम से आज़ाद कर दें, ये नहीं हो सकता। अब ये सहूलत मौजूद है, अब इससे मेरे बंदे फ़ायदा उठा लें। सूरह आल इमरान आयत नंबर 134 के अंदर अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लज़ीना युनफ़िक़ून फ़िस्सर्राइ वज़्ज़र्रा वल काज़िमीनल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, कि वो लोग जो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं, तंगी में भी और आसानी में भी। तंगी में भी खर्च करते हैं और आसानी में भी खर्च करते हैं। ये फजीलत है रब के रास्ते में फ़ी सबीलिल्लाह खर्च करने की। और देखें, कुरान में अल्लाह फरमाते हैं, वमन यूक़ शुह नफ्सिही, कि जो कंजूसी से बचा लिया गया वो कामयाब है। ठीक है, अल्लाह की राह में खर्च ना करना ये भी बहुत बड़ी नाकामी है। जैसे सही बुखारी हदीस नंबर 2591 है और सही मुस्लिम हदीस नंबर 1029 है। हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल अनफ़िक़ी वला तुहसी फ़युहसी अल्लाहु अलैक वला तुई फ़युई अल्लाहु अलैक। अल्लाह की राह में खर्च कर और गिन गिन कर न कर। गिन गिन का मतलब क्या है? कंजूसी के साथ खर्च करना। इसका मतलब ये नहीं है कि हमने पैसे 100 देना है तो वो गिन के दें, तो वो ठीक नहीं है। इसका मतलब यही है ना कि कंजूसी के साथ हिसाब कर कर के अल्लाह की राह में खर्च ना कर। अगर तू गिन गिन के खर्च करेगी तो अल्लाह भी तेरे ऊपर ऐसे ही खर्च करेंगे। इसका मतलब क्या है कि अल्लाह की राह में जब बंदा खर्च करे तो खुश दिली से करना चाहिए। ठीक है, सही बुखारी हदीस नंबर 73 है।
عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا حسد الا فی اثنین، دو بندوں کے بارے میں رشک کیا جا سکتا ہے، جائز ہے۔ ویسے تو ہم کسی کے بارے میں حسد کریں تو منع ہے نا، کسی کا کوئی بھی چیز دیکھ کر ہم حسد کریں، اندر اندر سے جلتے رہیں، تو یہ شریعت میں جائز نہیں ہے۔ لیکن دو بندوں کے بارے میں رشک کرنا جائز ہے۔ وہ کون سے دو بندے ہیں؟ رجل آتاہ اللہ مالا فسلط علی ہلکتہ فی الحق ورجل آتاہ اللہ الحکمہ فہو یقضی بہا ویعلمہا۔ پہلا وہ بندہ ہے جس کو اللہ نے مال عطا کیا اور وہ اللہ کی راہ میں، حق کی راہ میں خرچ کرتا ہے، اور دوسرا وہ بندہ جس کو اللہ نے حکمت عطا کی ہے۔ حکمت سے مراد قرآن میں اللہ فرماتے ہیں نا کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے یعلمہ الکتاب والحکمہ والتوراۃ والانجیل، کہ ان کو ہم کتاب، حکمت، تورات اور انجیل کا علم دیں گے۔ کیا مطلب؟ قرآن، حدیث، تورات اور انجیل، یہ چار علوم ان کے، یعنی جس کو اللہ نے علم حدیث دیا ہے وہ اس کے مطابق لوگوں کے فیصلے بھی کرتا ہے اور وہ لوگوں کو سکھاتا بھی ہے۔ یہ بندہ بھی قابل رشک ہے، اور وہ بندہ جس کو اللہ نے رزق عطا فرمایا ہے اور وہ حق کے راستے میں خرچ کرتا ہے۔ رزق تو بندہ جتنا کمائے وہ ختم ہو جاتا ہے، جتنی آمدن ہو اتنے ہی بندے کے وسائل بھی بڑھ جاتے ہیں، لیکن اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بندہ دنیا میں بھی اللہ اس کے رزق میں اضافہ کر دیتے ہیں، اور آخرت میں تو اس کو فائدہ اس کا ہوگا ہی۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 1016، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما من یوم یصبح العباد فیہ الا ملکان ینزلان فیقولان احدہما اللہم آت منفقا خلفا۔ جب بھی ابن آدم صبح کرتا ہے، یعنی ہر روز صبح آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، جب وہ زمین پہ آتے ہیں تو پھر اعلان کرتے ہیں فینزلان ملکان فیقولان، ان میں سے ایک اعلان کیا کر رہا ہے؟ اللہم آت منفقا خلفا، یا رب جو تیری راہ میں حق پہ خرچ کرتا ہے اس کو اور زیادہ دے۔ اور دوسرا کیا اعلان کر رہا ہے؟ ویقول الآخر اللہم آت ممسکا طلفا، یا رب جس نے روک لیا ہے تیری راہ میں خرچ نہیں کرتا تو اس کا رزق روک لے، اس کو نہ دے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ عطا فرماتے ہیں۔ بلکہ حدیث قدسی بھی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یا اے میرے بندے تو میری راہ میں خرچ کر، میں تجھ پہ خرچ کروں گا۔ انفق انفق علیکا، تو میری راہ میں خرچ کر، میں تجھ سے۔ اور آپ نے دیکھا کہ ان لوگوں کے حالات تنگ ہیں، جتنی مرضی وہ کمائی کر لیں، جتنی مرضی آمدن ہو، لیکن جو کنجوس ہیں اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے، اللہ تعالیٰ نے ان کی کنجوسی کی وجہ سے ان کے حالات بھی تنگ کر دیے ہوتے ہیں۔ کماتے بہت ہیں لیکن بیماریوں میں لگ جاتے ہیں، پریشانیوں میں لگ جاتے ہیں، کسی نہ کسی جگہ پہ وہ لگ جاتے ہیں، رہتے نہیں، چونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے۔ اور جو اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ عطا فرما دیتے ہیں۔ اور ویسے بھی شریعت سے ثابت ہے کہ بندے کے مال کے 3 حصے ہوتے ہیں، جو فاکلا، جو اس نے کھا لیا، فابلا، وہ ہضم کر لیا، ٹھیک ہے، اور جو اس نے پہن لیا وہ اس نے بسیدہ کر لیا، جو اللہ کی راہ میں خرچ کر لیا وہ اس نے ذخیرہ کر لیا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 1417، حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اتقوا النار ولو بشق تمرۃ۔ اب یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اللہ کے راستے میں ہزاروں اور لاکھوں سے کے حساب سے خرچ کیے جائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جہنم سے بچ جاؤ اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ خلوص نیت سے آدھی کھجور بھی اللہ کی راہ میں دی جائے تو وہ بھی جہنم کی آزادی کا باعث بن سکتی ہے، اور ریاکاری سے آپ لاکھوں خرچ کر لیں وہ بے فائدہ ہے۔ تو اس لیے
कुरान में अल्लाह फरमाते हैं वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, जो मेरे मुत्तकी बंदे हैं वो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। और कैसे खर्च करते हैं? एलानिया भी करते हैं, छुप कर भी खर्च करते हैं। जब उनके हालात अच्छे होते हैं फिर भी करते हैं, और जब उनके हालात कड़े होते हैं, सख्त होते हैं, फिर भी वो अल्लाह की राह में खर्च करते हैं। तो मेरे भाइयों, कम हो या ज़्यादा हो, दुनिया में हम थोड़ा भी अल्लाह की राह में देंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें उसके बदले में जन्नत ज़रूर अता फरमा देंगे। अगर हमने दुनिया में रोक लिया तो न जाने कहीं रब रिज़्क़ न रोक ले तो फिर हम तंगी में और फ़क्र में न पड़ जाएं। अल्लाह ताला हमें अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।